बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। एक तो ऐसा लग रहा है कि बुशरा बीबी साहबा के ख़िलाफ़ एक बड़ी कोई मुनज़्ज़म कैंपेन, विलिफिकेशन कैंपेन, उनको बदनाम करने की जो मीडिया कैंपेन है उस पर काम हो रहा है। और मैं आपको बताऊंगा कि हमें कैसे पता चला। मैं वो क्लिप चला के तो आपको वो अभी मैं सब कुछ दिखाता हूँ। और दूसरा, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने कल एक जो इस्लामाबाद रिपोर्टर्स कोर्ट रिपोर्टर्स एसोसिएशन है उनकी दरख्वास्त पर एक फ़ैसला दिया है कि इमरान खान साहब की जो केस की जो हेयरिंग है उसके लिए सहाफ़ियों को जाने की इजाज़त दी है। लेकिन उसमें उन्होंने 2-3 बातें ऐसी कही हैं जो बज़ाहिर हमें कानून में नज़र नहीं आती, और एक तरह से जो किसी भी शख्स का जो बुनियादी हक़ है उस पर वो एक तरह से असरअंदाज होगा। अब आप कह रहे होंगे कि यार ये आप क्या बात कर रहे हैं, गुल हसन औरंगज़ेब तो उन जजेज़ में शामिल हैं जो बड़े दलेराना फ़ैसले कर रहे हैं, बड़े अपराइट जज हैं, कोई शुबा नहीं, कोई शक नहीं, बहुत ही अपराइट हैं। लेकिन मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि ये कहना कि इमरान खान साहब को जेल में जब समाअत हो रही हो तो सहाफ़ी उनसे सवाल नहीं कर सकते और वो किसी चीज़ के बारे में बात नहीं कर सकते, ये बुनियादी तौर पर जो आपके फंडामेंटल राइट्स हैं उसके ख़िलाफ़ है। किसी भी शख्स को जब उसके ख़िलाफ़ कोई एफ़आईआर दर्ज हो, उसको मुल्ज़म बना दिया जाए तो उसके फंडामेंटल राइट सस्पेंड नहीं होते और वो हर इशू पर बात कर सकता है जहाँ पर भी सहाफ़ी हों। और फिर जेल के अंदर जो वो जगह है जहाँ पर ये समाअत हो रही है वो जेल का हिस्सा नहीं होती, वो एक अदालत उसको कंसिडर किया जाता है। तो किसी अदालत में, जैसे मियां गुल हसन औरंगज़ेब की अदालत है, उसमें अगर कुछ लोग बैठे हुए हैं और अभी जज नहीं आए तो मुल्ज़म से कोई बंदा भी सवाल कर सकता है, किसी मुल्ज़म से, और वो उसका जवाब दे सकता है, वो उसका फंडामेंटल राइट है। और कौन सा कानून इसको रोकता है? कोई कानून ऐसा नहीं है। जो मैंने देखा, बड़ी रिसर्च भी की आइन में, तो ये मुझे लगा कि मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने जो ये बात कही है ये उनको विड्रॉ करनी चाहिए। दिस इज़ नॉट राइट। और अगर आप पाबंदी लगाएंगे इमरान खान पर कि जी उनसे कोई जर्नलिस्ट सवाल नहीं कर सकता ओपन कोर्ट में, क्योंकि जेल प्रेमिसेस नहीं है, क्योंकि ये कहा मियां गुल हसन ने कि वहाँ पर जो एडमिनिस्ट्रेशन होगी उस जगह पे जिसको अदालत कहते हैं जेल के अंदर, वो जज साहब की होगी, जेल इंतज़ामिया का इससे कोई अमल दखल नहीं है। तो वहाँ पर तो जेल इंतज़ामिया इस हुकूमत के कहने पर कंट्रोल करती है। बड़े बड़े उन्होंने लगाए होते हैं वो इश्तिहार कि जी ये SOPs हैं, इसके तहत आप काम करेंगे, जबकि अदालत, कमरा अदालत के अंदर जो भले जेल में है, वहाँ पर जेल इंतज़ामिया का कोई इख्तियार नहीं है कि वो उसको रेगुलेट करे, वो तो कोर्ट का हिस्सा है और वहाँ पर इख्तियार जज साहब का है। और किसी के ख़िलाफ़ अगर सिर्फ एक FIR दर्ज हो, मुल्ज़म हो कि, तो उसमें उसके फंडामेंटल राइट सस्पेंड नहीं होते। तो किस तरह मियां गुल हसन औरंगज़ेब, किस कानून के तहत उन्होंने ये ऑर्डर पास किया है कि जी वो कोई उनसे इंटरव्यू नहीं कर सकता, कोई उनसे बात नहीं कर सकता? और ये जो एक तरह से पाबंदी लगाने की बात की गई है, ये मेरी समझ से बालातर है और मैं ये समझता हूँ कि यह खिलाफ कानून है। इसमें कोई शक नहीं कि गुल हसन औरंगज़ेब साहब एक बड़े दबंग जज हैं, बड़े अपराइट जज हैं, बट दिस थिंग व्हाट ही अटर्ड, व्हाट ही सेड वाज नॉट इन अकॉर्डेंस विद द लॉ, इन अकॉर्डेंस विद द कॉन्स्टिट्यूशन। मेरा ये ख्याल है, मेरी ये ओपिनियन है कि ये फंडामेंटल राइट जो है इमरान खान साहब के, उसको ये मुतासर करता है ये फ़ैसला। और ये मियां गुल हसन साहब को, अभी रिटन फ़ैसला मैंने नहीं देखा, मैंने जो अखबारात में, जो TV पे जो चीज़ें चली हैं, जो टिकर चले हैं, मैं उसकी बुनियाद पर ये मैं बात कर रहा हूँ कि ये चीज़ जो है, मुझे ये लगता है कि ये कानून के मुताबिक नहीं है। और मुझे नहीं पता फिर इसकी क्या रीज़न है और क्यों ये ऐसी बात आई है। अब आ जाते हैं जनाब, जो मैंने बात की है बुशरा बीबी साहबा की। बहुत सारे लोग ऐसे हैं हमारी सोसाइटी में जो सियासतदानों के साथ बहुत क्लोज़ली अटैच हैं। वो सियासतदान जब हुकूमत में आते हैं तो ये भी सरकारी ओहदे लेके वहाँ पर हुकूमत में आ जाते हैं, और फिर जैसे ही वो अपोजिशन में आते हैं तो ये जर्नलिज़म की टोपी पहनकर उनकी खिदमत करना शुरू कर देते हैं। इसमें बहुत सारे लोगों के मैं नाम ले सकता हूँ। अब सार आलम है, पैमरा के चेयरमैन बन गए और कहा उन्होंने कि मैं अब दोबारा मीडिया में नहीं आऊँगा, लेकिन कोई किसी को याद नहीं है। हालांकि रिकॉर्डिंग है उनकी, अब वो आ गए हैं, बड़े जय्यद सहाफ़ी हैं, बड़े लोगों को बुरा भला कहते हैं, और चलें ठीक है, उनकी मर्ज़ी। लेकिन इस वक्त ये भी उन्होंने अपनी मर्ज़ी से कहा था और अब फिर वो आ गए हैं अपनी कहे के ख़िलाफ़, तो उसका जवाब वही दे सकते हैं। एक और ऐसी हस्ती हैं, वो हैं जनाब नजम सेठी साहब। कभी वो कहते हैं मेरे पास चिड़िया है, एक शोबदाबाज टाइप शख्सियत है उनकी,
اور نواز شریف کی بڑی مونچھ کا بال ہیں، پہلے کرکٹ کے بھی چیئرمین رہے بورڈ کے، اور پھر بعد میں محسن نقوی صاحب کہیں اور سے آ گئے تو وہ بن گئے، کیونکہ محسن نقوی کا پاوا زیادہ مضبوط تھا، تو نجم سیٹھی صاحب ذرا ہیں وہ بھی بڑے مضبوط، نجم سیٹھی صاحب واشنگٹن تک ان کے ٹینٹیکلز پھیلے ہوئے ہیں، لیکن بہرحال ابھی آج کل وہ میاں صاحب کے ساتھ ان کی بڑی دوستی ہے، تو آج کل وہ سرو کر رہے ہیں اپنے ماسٹرز کو. اب میں ماسٹرز کا نام نہیں لیتا، آپ خود سمجھ جائیے گا کہ جناب جنرل فیض کے بشرا بی بی صاحبہ سے بڑے تعلقات تھے، اور جنرل فیض جو ہیں وہ انفارمیشن دیتے تھے، اور بی بی صاحبہ جو ہیں وہ چیز عمران خان کو بیان کرتی تھی اس طرح سے کہ جیسے یہ ان کو کہیں سے کشف ہوا ہے، اور انہوں نے عمران خان کو اس طرح اپنا گرویدہ بنایا، اور عمران خان نے سمجھا کہ یہ تو بڑی بزرگ خاتون ہے. اب کیونکہ جنرل فیض پکڑے گئے ہیں، یہ سب کچھ کھلے گا اور عمران خان شٹر ہو جائے گا، اور عمران خان اعصابی طور پر تباہ ہو جائے گا، اور اس کو تو حقیقت کھل جائے گی کہ بشرا بی بی جو ہے ایک فراڈ ہے. یہ ایک کیمپین کا حصہ ہے جو یہ چلانا چاہ رہے ہیں. دیکھیں، جب سے بشرا بی بی صاحبہ کی عمران خان صاحب سے شادی ہوئی ہے، انہوں نے بڑا پروپیگنڈا کیا. کبھی کہتے ہیں ان کے پاس جنات ہیں، کبھی کہتے ہیں 3 من گوشت وہاں پہ کھلایا جاتا ہے، کبھی کہتے ہیں وہ جادوگر نہیں ہے، کچھ بھی، یعنی وہ ایک پردہ دار شریف گھریلو خاتون ہے. لیکن پروپیگنڈا یہ کہ جناب وہ کوئی اس طرح کی کوئی نیک اور کوئی پاک باز خاتون نہیں ہے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو ذہنی طور پر شٹر کیا جائے. میں آپ کو ایک مثال دے دیتا ہوں. یہ جو عدت میں نکاح کا کیس تھا، یہ بنیادی طور پر اسی لیے تھا کہ ایک تو عمران خان کو اور بشرا بی بی صاحبہ کی جو لوگوں کے دلوں میں، کیونکہ ہم لوگ مسلمان ہیں اور اپنے فیتھ کے حوالے سے بڑے اسٹرانگ خیالات ہیں، کہ وہ سوچیں کہ یہ کریکٹر لیس آدمی، کیونکہ عمران خان کا جو سب سے بڑی اسٹرینگتھ ہے وہ یہ ہے کہ ان پر کرپشن کا کوئی چارج ثابت نہیں ہوا، اور جو ان کی پہلی لائف تھی وہ بڑا اوپنلی کہتے ہیں کہ میں بالکل ایک مغربی لائف میں نے انجوائے کیا. لیکن جب اللہ کسی کو ایمان دے، کسی کو ہدایت دے، تو پھر وہ اب ان کی ایک منزل ہے کہ اس ملک میں ایک ایسا نظام رائج ہو جو اسلام کے عین مطابق ہو. ریاست مدینہ کا وہ ذکر کرتے ہیں، تو یہ ان کا مذاق اڑانے کے لیے ان کے مقابلے میں جو کیمپین بنائی جاتی ہے وہ ہمیشہ ان کی جو یہ پاک بازی ہے یا جو وہ اسلام کی بات کرتے ہیں، ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں، اس کو ہٹ کرنے کے لیے کی جاتی ہے. اب بشرا بی بی صاحبہ کو ٹارگٹ انہوں نے بنا لیا ہے. اب یہ جو نجم سیٹھی کو جو گیم بنا رہا ہے نا، یہ میں آپ کو سنوا دیتا ہوں، ذرا آپ گفتگو سن لیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا. جنرل فیض کا کیا سیاسی رشتہ تھا بیگم صاحبہ کے ساتھ، اور کس بندے کے ذریعے تھا، اور اس بندے نے کیسے بیگم صاحبہ کا کانفیڈنس گین کیا جی، اور وہ بندہ کون تھا اور کیسے ہوا. اور بہت سی باتیں جو بیگم صاحبہ پریڈکٹ کرتی تھیں وہ کہاں سے آتی تھی ان کو، کہ ایسے ہم کرنے جا رہے ہیں یا ایسے ہونے جا رہا ہے، تو وہ آگے خان صاحب کو اور خان صاحب کے اوپر ظاہر ہے. یہ اب میں یار زیادہ نہ میرے سے بات کراؤ، اشاروں میں مجھے بات کر لینے دو. خان صاحب بہت ناراض ہو جاتے ہیں جب اس قسم کی فیملی کی باتیں شروع ہو وہ پہلے ہی ناراض ہے. انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان کو شرم نہیں آتی ایسی بات کرتے ہوئے کہ جنرل فیض رابطے میں تھے بشرا بی بی سے. وہ برہم ہوئے ہیں اس بات کے اوپر پہلے ہی. تو بس پھر میں سوری کر کے میں ابھی کر دیتا ہوں. یہ ویسے بھی آپ تو وہ رپورٹڈلی جو چیزیں چل رہی ہیں تو یہ اس میں ہے حقیقت. اچھا ہاں، میں آپ کو بتا رہا ہوں. وہ یہ ہے کہ دیکھیے، جس دن علیحدگی ہو گئی نا، اگر علیحدگی ہو گئی تو خان صاحب کا اور اسٹیبلشمنٹ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. یعنی اس گفتگو میں نجم سیٹھی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بشرا بی بی صاحبہ کو ساری انفارمیشن یہ دیتا تھا جنرل فیض، اور یہ ایک فیک چیز تھی اور وہ ایجنسیوں کی طرف سے لانچ کی گئی تھی. شرم حیا کی کمی ہے. میں صرف یہ کہوں گا نجم سیٹھی صاحب، اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے، سیاست رہنی چاہیے. یہ اس طریقے سے آپ جو لوگوں کے کرداروں پر جو یہ چیزیں اچھال رہے ہیں، یہ ایک نہ ایک دن ہم سب کو جواب دہ ہونا ہے. لیکن بہرحال یہ ایک کیمپین جو ہے یہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. بشرا بی بی صاحبہ کو میں نے جیل میں دیکھا، بالکل وہ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑی ہیں اور ایک چٹان کی مانند کھڑی ہیں، اور وہ خان صاحب سے کہتی ہیں کہ آپ میری وجہ سے مت گھبرائیے گا، آپ اپنے مشن پر فوکس کریں، میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ کھڑی ہوں آپ کی سپاہی بن کر، اور کوئی چیز مجھے روک نہیں سکتی. جناب اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک. اللہ نگہبان.